बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं बैद अब्बासी और आप मुझे देख रहे हैं मेरे अपने यूट्यूब चैनल सवाल तो बनता है। आज हम बात करेंगे इंडियन के चंद्रयान 3 मिशन के बारे में। मैं आपको बताऊंगा कि इंडिया ने अपना पहला मून मिशन कब और कहां से भेजा था। टोटल चंद्रयान 1 से लेके चंद्रयान 3 तक के सफ़र तक इंडिया को टोटल कितना कॉस्ट आया था और पूरी दुनिया की नज़रें चांद मिशन पर क्यों हैं। इंसान का चांद पे जाना क्यों इतना ज़रूरी हो गया है। चांद पे ऐसे कौन से मिनरल्स पाए जाते हैं जो ज़मीन पर नहीं पाए जाते, और अगर कोई भी कंट्री चांद के साउथ पोल पे सक्सेसफुली लैंड कर जाता है तो वहाँ के रहने वालों को उसका क्या फ़ायदा होगा। क्या चांद से कोई नया मिनरल डिस्कवर होने की खुशखबरी है या नहीं। इन तमाम सवालात के जवाबात मैं आपको दूंगा इस वीडियो में। चांद के टोटल मिशंस की तादाद होती है 6। सबसे पहले बात करते हैं फ्लाई बाय मिशन के बारे में। फ्लाई बाय मिशन चांद के पास से एयरक्राफ्ट के होके गुजर जाने को कहते हैं। चांद के बिल्कुल पास जाके क्राफ्ट उसके किसी भी कॉर्नर से होके गुजर जाता है। सबसे पहला फ्लाई बाय मिशन 1959 में सोवियत यूनियन ने भेजा था, जिसका नाम था लूनर 1। उसके 2 मंथ बाद ही अमेरिका 1959 में अपना पहला फ्लाई बाय मिशन भेजता है। इस मिशन का नाम था पॉइंटर 4। उसके कुछ अरसे बाद सोवियत यूनियन दोबारा एक अपना मिशन भेजता है, फ्लाई बाय मिशन, जिसका नाम रखा जाता है लूना 3। उस मिशन के ज़रिए से चांद की पहली डार्क साइड की तस्वीर ली जाती है। ये वो पहली तस्वीर है क्योंकि डार्क साइड चांद की ज़मीन से नज़र नहीं आती। सो ये तस्वीर इतनी अच्छी नहीं है क्योंकि ये है 1959 के। लेकिन 1959 में हमने पहली दफ़ा देखा था चांद की डार्क साइड। इसके बाद हमारे पास मिशन की आ जाती है दूसरी टाइप, जिसे कहते हैं ऑर्बिटल मिशन। ऑर्बिटल मिशन चांद के गिर्द गोल गोल घूमता है और ये डिफरेंट रीडिंग जो है वो हमें बताता है। आज से पहले तकरीबन 40 ऑर्बिटल मिशन जो हैं वो चांद पे भेजे जा चुके हैं। ताहम सबसे पहला ऑर्बिटल मिशन 1966 में एक मरतबा दोबारा भेजती है सोवियत यूनियन। सोवियत यूनियन लूना 10 के नाम से अपना पहला ऑर्बिटल मिशन जो है वो चांद पे भेजती है। नंबर 3 पे हमारे पास आ जाता है इम्पैक्ट मिशन। इम्पैक्ट मिशन नाम से ही जाहिर है कि ये चांद पे जाके इम्पैक्ट डालता है। इसके एक इंस्ट्रूमेंट को लैंडिंग के ज़रिए चांद पे उतारा जाता है। उस लैंडिंग के दौरान डिफरेंट इंस्ट्रूमेंट से डिफरेंट वैल्यूज़ ली जाती हैं। सो इसमें जो इंस्ट्रूमेंट लगा हुआ होता है उसको कहते हैं CHACE, जो बन रहा है चंद्रास एल्टीट्यूड कंपोजिशन एक्सप्लोरर। ये एक मैस स्पेक्ट्रोमीटर है जो हर 4 मिनट के बाद डिफरेंट रीडिंग लेता रहता है। इस इंस्ट्रूमेंट की मदद से हमें पता लगता है कि चांद पर पानी की मौजूदगी है या नहीं। अगर बात करें नंबर 4 पे ही, तो नंबर 4 पे आता है लैंडर मिशन, जिसे हम सॉफ्ट लैंडिंग करवाते हैं। स्पेसक्राफ्ट के एक हिस्से को चांद पर भेजा जाता है। सॉफ्ट लैंडिंग करने के लिए जो हिस्सा लैंड करता है इसे लैंडर कहा जाता है। अमेरिका और सोवियत यूनियन इससे पहले 15 अटेम्प्ट्स में फेल रहे। 1966 में सोवियत यूनियन लूना 9 की मदद से पहली कामयाब लैंडिंग करता है। सो 1966 में हमें चांद की सतह की पहली तस्वीर मिलती है। सो ये आप देख सकते हैं चांद की सतह की पहली तस्वीर, क्योंकि ज़मीन से चांद की ये सतह नज़र नहीं आती। नंबर 5 पे हमारे पास है रोवर मिशन। रोवर मिशन में एक लैंडर होता है जो चांद की रीडिंग इस तरह से लेता है कि रोवर के अंदर से लैंडर को बाहर निकाल के पूरे चांद की कुछ सतह पे मूव करवाया जाता है। जब ये लैंडर उस सतह पे मूव करता है तो डिफरेंट एटमॉस्फेयर पे उसकी डिफरेंट रीडिंग ली जाती हैं। सबसे पहला लैंडर 1970 में सोवियत यूनियन ने भेजा था। उसके बाद नंबर 6 मिशन आ जाता है ह्यूमन मिशन। ह्यूमन मिशन का मतलब है कि इन इंस्ट्रूमेंट से बाहर आके इंसान जब चांद की सतह पर खुद उतरता है
تو اس مشن کو ہم کہتے ہیں ہیومن مشن۔ اس میں روور کی جگہ انسان چاند پر اترتا ہے۔ آپ کو پتا ہے کہ سب سے پہلے 1969 میں نیل آرمسٹرانگ نے سب سے پہلے قدم رکھا تھا چاند پر۔ چاند پر انسان کی شروعات ہوتی ہے 1969 میں۔ یہ تھے ٹوٹل 6 قسم کے مون مشن جو پوری دنیا ان مشن پہ کام کرتی آ رہی ہے 1950 کے بعد۔ اگر انڈیا کی بات کریں تو انڈیا اپنا پہلا مشن بھیجتا ہے 22 اکتوبر 2008 کو۔ انڈیا کے پہلے مشن کا نام ہوتا ہے چندریان 1 اور اس کی ٹوٹل لاگت آتی ہے 386 کروڑ روپے۔ اپنا 95% کام مکمل کرنے کے باوجود بھی انڈین کے پہلے مشن چندریان 1 کو اس لیے فیل کنسیڈر کیا جاتا ہے کہ اس کا ریڈیو کنیکشن جو ہے وہ منقطع ہو جاتا ہے انڈین سائنٹسٹ سے، اس لیے چندریان 1 فیل ہو جاتا ہے۔ نمبر 2 کی بات کریں تو نمبر 2 پہ ہمارے پاس آتا ہے چندریان 2۔ 6 سپٹمبر 2019 کو یہ مشن بھیجا جاتا ہے دوبارہ ایک دفعہ چاند پہ۔ 978 کروڑ پہ لاگت آتی ہے دوسرے مشن پہ انڈیا کی، لیکن جب یہ روور چاند کی سطح سے صرف 400 میٹر کے دوری پر تھا تو وہ کریش کر جاتا ہے۔ یاد رہے کہ جو روور سافٹ لینڈنگ کرتا ہے چاند کی سطح پر، اس کی سپیڈ نارمل پلین سے 10 گنا زیادہ ہوتی ہے۔ یہ تقریباً 15 منٹ کا ٹائم ہوتا ہے، لیکن یہ بڑا کریٹیکل ٹائم ہوتا ہے۔ اگر کوئی بھی انسٹرومنٹ لینڈنگ کے دوران ڈسکنیکٹ ہو جاتا ہے تو وہ روور آپ کا کریش کر جاتا ہے۔ چندریان 2 کے ساتھ بھی کچھ ایسا ہی ہوا، لیکن چندریان 2 جب فیل ہوا تو اسرو نے اس کی خبریں پبلش کرنے سے منع کر دیا، کیونکہ عوام اور پوری دنیا کی پریشر کی وجہ سے یہ بات نہیں بتائی جاتی تھی۔ تاہم اس کے بعد یہ بتایا گیا کہ جو وہ مشن تھا وہ کریش کر گیا ہے، لیکن ایک بات یاد رہے کہ اس کا جو آربیٹر تھا وہ اپنی ریڈنگ بتاتا رہا، اور ایک بات کہ چندریان 3 میں آربیٹر نہیں لگایا گیا، بلکہ چندریان 2 کے آربیٹر سے ہی تمام تر ریڈنگ 2019 سے لے کے 2023 تک انڈیا تک پہنچتی رہی۔ اینڈ پہ بات کرتے ہیں چندریان 3 کے بارے میں۔ 24 اگست 2023 کو انڈیا سکسیسفلی ایک دفعہ دوبارہ چندریان 3 کی مدد سے وہ تمام غلطیاں جو چندریان 1 اور چندریان 2 میں وہ کرتا ہے ان کو دہرائے بغیر بالکل سکسیسفلی لینڈ کر جاتا ہے چاند کے اوپر، اور پوری دنیا میں اور انڈین پارلیمنٹ میں یہ خبر پھیل جاتی ہے کہ انڈیا وہ دنیا کا چوتھا ملک بن گیا ہے۔ سوویت یونین، امریکہ اور چائنا کے بعد انڈیا وہ چوتھا ملک بن گیا ہے جس نے سکسیسفلی لینڈنگ کر لی ہے چاند کے اوپر۔ ایک بات جس پہ غور کیا جائے کہ یہ دنیا کا وہ پہلا مشن ہے جو چاند کے ساؤتھ پول پہ لینڈ کر گیا ہے۔ آج سے پہلے سوویت یونین، چائنا اور امریکہ کے مشن دوسرے تمام پول پہ لینڈ کرتے رہے ہیں، لیکن چندریان 3 ساؤتھ پول پہ لینڈ کر گیا ہے چاند پہ، جس سے ہمیں پتہ لگا ہے کہ چاند کے اوپر پانی بھی موجود ہے۔ چندریان مشن کی سٹوری شروع ہوئی تھی 2008 سے۔ اگر میں ٹوٹل ایکسپینس کی بات کروں تو ٹوٹل 2000 کروڑ پہ انڈیا کے لگ چکے ہیں ابھی تک، چندریان 1 سے چندریان 3 تک۔ تقریباً 300 کروڑ پہ کا خرچہ ہوا ہے چندریان 1 میں، 900 کروڑ سے زائد خرچہ ہوا ہے چندریان 2 میں، اور 615 کروڑ روپیہ جو خرچہ آیا ہے وہ آیا ہے چندریان 3 میں۔ ان 2000 کروڑ اور 2008 سے لے کر 2023 تک کی محنت کے بعد انڈیا سکسیسفلی لینڈ کر گیا ہے چاند پہ۔ انڈیا اس کے بعد ورک کر رہا ہے سورج کے اوپر۔ انڈیا اپنے اگلے مشن میں اپنے انسٹرومنٹس کو بھیجے گا سورج پہ۔ امید کرتا ہوں کہ دنیا بہت کچھ اور لرن کرے گی انڈین کے اسپیس مشن سے۔ میں نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ پاکستان اور انڈیا کے اسپیس پروگرام کب شروع ہوئے تھے اور ان دونوں میں کیا فرق ہے، جہاں پہ انڈیا پوری دنیا سے ٹاپ پہ چلا گیا ہے، پاکستان کی ناکامی کی کیا وجہ ہے۔ دیکھتے رہیے گا مجھے میرے یوٹیوب چینل سوال تو بنتا ہے۔ اللہ نگہبان۔